अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की दूसरी वीडियो है मेरी। जैसे कि मैंने वादा किया था कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ट्राइब्यूनल्स के बारे में। नाज़रीन, 2025 दिसंबर में जो है ना ये डीआरसी कमेटी बनी थी, आपको याद होगा। उस डीआरसी कमेटी ने जो है ना वो अपने इख्तियारात से तजावज़ करना शुरू कर दिया था। ये भी आप लोगों को पता चल गया होगा, इतना डीपली वीडियोज़ बन रही हैं, इतना डीपली सारा कुछ हो रहा है। और वो तजावज़ात की वजह से, तजावज़ करने की वजह से, इख्तियारात गलत इस्तेमाल करने की वजह से उन्होंने कब्ज़े वगैरह दिलवा दिए लोगों को। अब लोग जो है ना वो हाई कोर्ट में रिट पिटिशनें फ़ाइल करना शुरू हो गए। तो अब जो हकीकत है ना वो यही है कि उन रिट पिटिशन्स के ऊपर चीफ जस्टिस ने जो है ना वो स्टे दे दिया था, और उस स्टे के बाद पंजाब गवर्नमेंट ने जो है ना वो कानून तब्दील कर दिया। ये भी फरवरी तक जो है ना ये सारा कुछ हो चुका था। फरवरी में जाके जो है ना वो तब्दील हो चुके थे कानून वगैरह सारे, और जो नया कानून बन गया था ना उसके मुताबिक अब डीआरसी कमेटी ख़त्म हो गई थी। अब स्क्रूटनी कमेटी जो है ना उसका नाम दे दिया गया था, और उसका काम जो है ना वो कब्ज़े दिलवाना रह ही नहीं गया। उसका काम यह है कि ना तो वो एप्लीकेशन ले सकती है, ना वो कोई फ़ैसला कर सकती है। ट्राइब्यूनल में केस जाना था, ट्राइब्यूनल ने आगे स्क्रूटनी कमेटी को देना है। स्क्रूटनी कमेटी ने जो है ना वो मौके पे जाके और वो पटवारी की रिपोर्ट और गुरदावर की रिपोर्ट और वहाँ नंबरदार वगैरह को मिलके, सबको मिलके जो है ना वो एक रिपोर्ट तैयार करनी है जो ट्राइब्यूनल को वापस जानी है। ट्राइब्यूनल ने उसके मुताबिक फ़ैसला करना है, और फिर जो बाइख्तियार जो लोग हैं, मसलन पुलिस वाले हैं या कोई दूसरी एजेंसियाँ हैं, फौज है और जितने भी सिक्योरिटी एजेंसियाँ, उनको ऑर्डर किया जाएगा कि वो कब्ज़ा लेके दें, और वो कब्ज़ा लेके देंगे। तो ये जो है ना ये स्क्रूटनी कमेटी और ये दिस एंड डाइट सारा कुछ, ये उसकी बेस जो है ना वो ट्राइब्यूनल है। जब तक ट्राइब्यूनल नहीं बनेंगे उस वक्त तक स्क्रूटनी कमेटी काम नहीं करेगी, कुछ भी नहीं कर सकेगी, ना कोई दरख्वास्त आगे जाएगी, ना कोई ऐसा होगा। तो जिस वक्त पंजाब गवर्नमेंट ने कानून चेंज कर दिया, मैं तफसील में इसलिए बता रहा हूँ कि ये रोज़ रोज़ की चिख चिख जो है ना ये ख़त्म हो, सब लोगों के ज़हन क्लियर हों, उनको पता हो कि क्या हो रहा है। तो जब पंजाब गवर्नमेंट ने ये कानून बना के तो अदालत आलिया में दे दिया, तो चीफ जस्टिस ने जितनी भी रिट पिटिशन्स थी ना वो इस डायरेक्शन के साथ खारिज की, डिस्पोज़ की कि ये हम वापस ट्राइब्यूनल को भेज रहे हैं। अब ट्राइब्यूनल इन रिट पिटिशन्स का जो है ना, इन दरख्वास्तों का ये फ़ैसला करेगा, ये वापस ट्राइब्यूनल को भेज दी जाए। अब वो रजिस्ट्रार के पास चली गई। अब ट्राइब्यूनल को तो तब जाएंगी ना कि जब ट्राइब्यूनल बनेगा। लेकिन रिट पिटिशन्स तो चल रही थी, और रिट पिटिशन्स चल रही थी, सारी की सारी डिस्पोज नहीं हुई थी। कुछ जो उस दिन लगी हुई थी वो सारी डिस्पोज हो गई। जो बाकी जो अभी बाद में दायर हुई या जो अभी दायर हो चुकी थी, उस दिन नहीं लगी हुई थी, वो कुछ बाद में डिस्पोज हुई, उनके साथ भी यही डायरेक्शन थी। कुछ के अंदर जो है ना वो डायरेक्शन हुई कि विद इन 1 वीक जो है ना ये ट्राइब्यूनल बनाए जाएँ और उसमें जो है ना ये दरख्वास्त का फ़ैसला किया जाए। कुछ ऐसी रिट पिटिशन्स थी जिनके अंदर ये फ़ैसला किया गया। लेकिन उसके बाद कानून बन गया, सारा कुछ हो गया। जुडिशल ऑफिसर जो है ना एएसजे, उन्होंने चार्ज लेना था ट्राइब्यूनल का, वो रेडी हैं। सेशन जज जो है ना वो रेडी हैं, सारा कुछ रेडी है, अदालतें रेडी हैं। अब वो बनाने, अब सेक्शन 11 उसका जो कानून का सेक्शन 11 है ना, जो नया कानून बना है उसका सेक्शन 11 जो है ना वो एम्पावर करता है गवर्नमेंट को, हुकूमत को, कि हुकूमत ने वो ट्राइब्यूनल जो है ना वो अपॉइंट करना है। और वो समरी वगैरह जो है ना जितनी भी वो सारी अवेलेबल है, मौजूद है। अब वो उस पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने एक्शन लेना है, सेक्रेटरी लॉ है, इसके अलावा अपनी प्राइम मिनिस्टर जो अपनी चीफ मिनिस्टर मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा हैं, और इसके अलावा जो भी इन्होंने कमेटी बनाई हुई है, अपनी जो पार्लियामानी कमेटी है वो है। मीटिंग्स में इस चीज़ को डिस्कस भी करते हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कोई फ़ाइनल नहीं किया। तो ये इस तरह की कोई डायरेक्शन पंजाब गवर्नमेंट को नहीं है। हमारे भाई जो है ना वो कोई फ़ैसला उठाते हैं और उसके मुताबिक जो है ना वो आवाम को बताना शुरू कर देते हैं। तो हो सकता है कि किसी फ़ैसले में फाजिल जज साहबा ने जो है ना लिखा हो कि 1 हफ़्ते के अंदर अंदर जो है ना ये डायरेक्शन भी दी हो की हो।
آپ کو پتہ ہے کہ عدالت عالیہ کی ڈائریکشنز کا کیا حال ہے. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ایک اتنا معتبر اتنا بڑا ادارہ ہے انصاف کا. آپ نے سول لیٹیگیشن میں گئے ہوں گے، سول لیٹیگیشنز دیکھی ہوں گی، کیس دیکھے ہوں گے. کئی کیسز ایسے ہیں جن کو ریڈ فائلز لگی ہوئی ہیں، ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی ہوئی ہے کہ اس کو 1 مہینے میں ختم کریں، اور اس کو 20 سال ہو گئے ہیں. یار کیسی ڈائریکشن ہے یہ؟ تو پھر اگر انہوں نے ٹرائبیونل کی ڈائریکشن دے دی ہے تو اس کا کوئی اثر ہوگا؟ آپ سوچیں. تو اس لیے یہ بار بار اس طرح کے سوال نہ کریں، کیونکہ یہ جو ہے نا، آپ صرف سوال نہیں کرتے، آپ مجھے وہ ویڈیو کا لنک بھیج دیتے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں جی یہ وکیل صاحب کہہ رہے ہیں کیا یا جھوٹ بول رہے ہیں. میں ان کو جھوٹ نہیں کہہ سکتا، نہ یہ میرا پروروگیٹو ہے کہ میں ان کو جو ہے نا وہ جھوٹا کہوں اپنے بھائیوں کو. وہ جتنی انفارمیشن ان کو کہیں سے ملتی ہے، کسی ڈاکومنٹ سے ملتی ہے، کسی فیصلے سے ملتی ہے، وہ عوام کو بتاتے ہیں، اچھا کرتے ہیں. لیکن عوام کو دیکھنا چاہیے، پبلک کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ کس طریقے سے ہو رہا ہے کام. جب قانون آپ کے سامنے موجود ہے، ایک قانون کو ایکسپلین کر دیا گیا ہے کہ اس کے سیکشن 11 میں لکھا ہوا ہے کلیئر کٹ کہ حکومت نے ٹرائیبیونل بنانے ہیں، گورنمنٹ کے پاس اس چیز کی پاور ہے. تو گورنمنٹ بنائے. گورنمنٹ کے پاس کیا مسئلہ ہے؟ گورنمنٹ کے پاس جج نہیں ہے، یا گورنمنٹ کے پاس کیا نہیں ہے؟ ٹرائیبیونل موجود ہے. تو ان کو صرف اپوائنٹمنٹ لیٹر دینے ہیں. اب انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن کرنا ہے، بورڈ آف ریونیو نوٹیفیکیشن آج کر دے، صبح سے ٹرائیبیونل کام شروع کر دیں گے. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس ویک میں کر دیں اور آپ لوگ کہیں جی آپ نے جھوٹ بولا تھا، وہ دوسرے بھائی صحیح کہہ رہے. مجھے پتہ ہے کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو صرف یہی تلاش کرتے ہیں کہ ایک سچ بول رہا ہے ایک جھوٹ بول رہا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. انفارمیشن کلیئر کٹ ہونی چاہیے کہ جو انفارمیشن ہے وہ یہی ہے کہ گورنمنٹ نے مقرر کرنے ہیں، وہ آج کر دے، کل کر دے، پرسوں کر دے. لیکن امید ہمیں بہت زیادہ ہے. جیسے دیکھیں نا تقسیم کے کیسز میں انہوں نے کمیٹی بھی بنائی، جو مصالحتی کمیٹی ہے، وہ بھی اس جو ایمینڈڈ ایکٹ ہے نا 1867 کا، لینڈ ریونیو ایکٹ، اس کے تحت بنائی گئی. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے جو ہے نا اس کی وہ کورس بھی بنائی، اس کا سارا آن لائن سسٹم بھی بنایا، سارا کچھ بورڈ آف ریونیو نے نوٹیفیکیشن بھی کیا. وہ بھی تو 14 فروری کا وہ امینڈمنٹ آئی ہوئی ہے، لیکن وہ اپریل میں جا کے سارا کام ہوا ہے. تو یہ بھی انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، انشاءاللہ اسی مہینے میں ہو سکتا ہے، یا نیکسٹ مہینے میں ہو سکتا ہے، نیکسٹ منتھ میں ہو سکتا ہے، اسی وقت بھی ہو سکتا ہے. اس لیے آپ پورے امید رہیں اور اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھیں. آپ ان کو ان کی انفارمیشن کو آپ شیئر بھی کریں، میں اسے منع نہیں کر سکتا. لیکن یہ ہے کہ اس کو ایسے مقابلے پہ نہ پھیلایا کریں دوسرے سے کہ یہ وکیل صاحب ایسے کہہ رہے ہیں اور آپ کیوں ایسے کہہ رہے ہیں. اس طریقے سے آپ جو ہے نا وہ اس کو تھوڑا سا گریز کیا کریں. میرے پاس جتنی انفارمیشن ہوتی ہے میں الحمدللہ آپ سب کو بتا دیتا ہوں. تو فائنل یہ ہے کہ ابھی تک کوئی ٹرائبیونل نہیں بنے، نہ کوئی بننے کے چانسز ہیں. ہو سکتا ہے کہ مریم نواز چونکہ میرے خیال میں بیرون ملک کے دورے پہ ہیں، جب وہ واپس آتی ہیں تو کہ اس قسم کا ڈیسیجن لے کے تو وہ بنا دیں. ہماری ویسے ان سے ریکویسٹ ہے کہ ٹرائبیونل جلدی بنائے جائیں تاکہ جو قبضے کے کیسز ہیں نا وہ ایٹ لیسٹ ٹرائبیونل میں جائیں اور اس کے بعد ان کے فیصلے شروع ہوں. شکریہ.